मरकजी मिलाद जुलूस कमेटी ने हैदराबाद में जुलूस मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 19 सितंबर को निकालने का ऐलान किया है। तेलंगाना हुकूमत की अपील के बाद मरकजी मिलाद कमेटी ने जुलूस मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख तब्दील की है। हाफिज मुजफ्फर खान बंदा नवाजी की रिहाइशगाह पर जुमे को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करते हुए मुंतज़मीन ने 16 सितंबर के बजाय 19 सितंबर को मिलाद जुलूस निकालने का ऐलान किया। इस मौके पर सैयद कादरी, जुनैद पाशा, सैफ पाशा, शुजाउद्दीन व दीगर मौजूद थे। आपको बता दें कि चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी और रियासती हुकूमत ने मरकजी मिलाद कमेटी से और दीगर मुंतज़मीन से अपील की है कि वो पुराना शहर में जुलूस मिलादुन्नबी 16 सितंबर के बजाय 19 सितंबर को निकालें, क्योंकि 7 सितंबर से 17 सितंबर तक गणेश त्यौहार मनाया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये दिल हुजूर पे कुर्बान नहीं तो कुछ भी नहीं, ये दिल हुजूर पे कुर्बान नहीं तो कुछ भी नहीं, ज़मीर पहले मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं, ज़बान से लाख कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, मोहब्बत शहज़ीशा नहीं तो कुछ भी नहीं। बुज़ुर्गान दीन मिल्लत, हाज़िरीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह हर साल की तरह इस साल भी जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अहम मौके पर मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी हैदराबाद ये ऐलान करती है कि आने वाले मिलाद पाक के महीने में जो 12 रबीउल अव्वल को मिलाद पाक का जश्न होगा, वो हस्बे आदत क़दीम मिलाद पाक का जश्न अपने अपने घरों में, खानखाहों में, बारगाहों में, मसाजिद में, खुतबे मिलाद मक्का मस्जिद में इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ 12 तारीख़ को, 12 रबीउल अव्वल को, 16 तारीख़ को इंशाअल्लाह ताला बा आदत क़दीम इंशाअल्लाह होगा। और मरकज़ी मिलाद जुलूस इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ 19 तारीख़ बरोज़ जुमेरात 15 रबीउल अव्वल को इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ तारीख़ी मक्का मस्जिद से मिलाद जुलूस निकलेगा। मज़ीद तफ़सीलात और उसके रूट वग़ैरह कन्वीनर मिलाद जुलूस हाफिज़ मुज़फ़्फ़र साहब आप तमाम को बताएंगे और सेक्रेटरी साहब आपको मज़ीद इसकी तफ़सीलात आपके सामने पेश करेंगे। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। सब में पहले मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी की जानिब से तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया व प्रिंट मीडिया के जुमला सहाफ़ी बरदरान का शुक्रिया अदा करता हूँ, ममनून व मशकूर हूँ। वो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की मुख्तसर से वक़फ़े की नोटिस पर जो है सारे अपने खुलूस व मोहब्बत का इजहार करते हुए एक साथ जमा हुए हैं, क्योंकि इससे अंदाज़ा लग रहा है कि सारे प्रेस के सहाफ़ी बरदरान भी यानी शहरों हैदराबाद की जो गंगा जमनी तहज़ीब है उसको यकीनन बरकरार रखने पे जो है तवज्जो देते हैं। अल्लाह सलामत रखे आप तमाम को। मेरी तरफ से दिल की अमीर गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ, वो कबूल फरमाने सारे चैनल वाले और सारे प्रिंट मीडिया वाले। आज मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी, जो हमारे मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी के सदर मोहतरम हैं कामिल पाशा कादरी साहब क़िबला और जनरल सेक्रेटरी हमारे जुनैद पाशा साहब और ऑर्गेनाइजिंग या बिल्कुल एडमिनिस्ट्रेटर हमारे सईद कादरी साहब, सैफ पाशा साहब और जो है हमारे शुजाउद्दीन इफ्तिखारी साहब, तमाम ज़िम्मेदारान कमेटी हैं। और ज़िम्मेदारान भी किसी उनकी अपनी निजी मसरूफियत की वजह से जो शामिल नहीं हो चुके हैं, मगर जो ज़िम्मेदारान डिसीजन लेंगे उसके लिए वो भी बराबर साथ हैं। तो अर्ज़ करना यह है अहम बात कि मरकज़ी मिलाद जुलूस कमेटी शहरियान हैदराबाद के दानिशवरान मिल्लत और कौम के ज़िम्मेदारों के साथ बारहा जो है इजलासें मुनक़िद करते हुए इस नतीजे पे पहुंची, क्योंकि आजकल जो माहौल हमारे मुल्क और हमारे शहर में और हमारी रियासत में बिलखुसूस चल रहा है कि कहीं ना कहीं फ़िरक़ा परस्त एलिमेंट्स जो कम्युनल और क्रिमिनल जहन रखते हैं और उनका कोई मज़हब नहीं रहता, ना हिंदू मज़हब रहता, ना सिख मज़हब रहता, ना मुसलमानों का मज़हब, कोई मज़हब उनका रहता नहीं। और नाम अलबत्ता किसी भी मज़हब के मानने वालों के जैसा नाम रखते हैं, मगर उनका कोई मज़हब नहीं होता। तो वैसे लोग ऐसे मवाक़ों को देखकर यानी कहीं ना कहीं शिकार की हैसियत से बैठते हैं कि शिकार कर सके। तो इसलिए हम लोगों ने ये तय किया
کہ سارے دانشوران ملت اور قوم کے ذمہ داران اور مشائخین اعظام اور علماء دین کی ساری مختلف اوقات پر جو نشستیں منعقد کرتے ہوئے کہ بحر کف شہر حیدرآباد کے امن و امان کو بحال جیسا ہے ویسی رکھنا ہے، بلکہ بحالی میں اور ترقی دینا ہے۔ اس لیے ہم لوگوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ مرکزی میلاد کمیٹی کے جانب سے جو سینٹرل پروسیجر نکلتا ہے پیس ریلی کے نام پہ، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات اور ان کی محبتوں کو جو ہے لوگوں میں بانٹنے کے لیے، تو وہ اتفاق سے جو جلوس کی جو دن آ رہا تھا وہ 12 نبی النور کو ہوتا ہے ہمیشہ۔ تو گزشتہ بھی اسی طریقے سے ہم نے سیکریفائس کیا، کیوں کہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جب جلوس نکال رہے ہیں تو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہی یہ رہی کہ وہ سیکریفائس کرنا ہی سب میں پہلا ہمارا جو ہے عقیدہ ہے، اور سیکریفائس کرنا ہی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلاموں کی شان ہے۔ اب لوگ مختلف گوشوں سے بولتے ہیں، جیسا ابھی ہمارے میں نام تو نہیں بولوں گا، کچھ برادران بول رہے تھے کہ فلانا، تو آپ دیکھیے یہ برادران جو ہوتے ہیں کہ اب اگر جلوس ہم اسی دن کیوں نہیں نکال رہے ہیں یہ بولتے ہیں، اگر اس دن نکالے خدا نہ خواستہ کچھ ہوا تو بولتے ہیں نکالنے کی وجہ سے ہوا۔ تو لوگوں کے منہ کو جو ہے ڈھکن ہوتا ہے، جب چاہے جو چاہے بولتے ہیں، مگر ہم لوگوں نے یہ طے کیا کہ مفاد عامہ میں جو چیز بہتر اور خیر ہو سکتی ہے، اور پھر وہ چیز بھی کسی کے دباؤ سے نہیں ہے، کوئی سی ایم صاحب بولے دباؤ ڈالے، کوئی ڈالے یہ ڈالے پریشر ڈالے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ حکومت چلانے والے ضرور ریکویسٹ کرتے ہیں اور ہم ایز اے سٹیزن ان کی ریکویسٹ کو قبول بھی کرتے ہیں، اور اس کے بعد سب میں پہلے یہ دیکھا جاتا ہے کہ اللہ اس کے رسول جو ہے کون سی چیز کو پسند کرتے ہیں، وہ چیز پر عمل پیرا ہوتے ہوئے مرکزی میلاد جلوس کمیٹی جلوس کو پوسٹ پون کیا ہے، مگر اس دن کے عید کے جو مراسم ہوتے ہیں جیسے خطبہ میلاد ہیں، مساجد میں، خانخواہوں میں، درگاہوں میں، اپنے اپنے گھروں میں جشن برابر جاری رکھیں گا۔ جو جلوس کا اہتمام تھا وہ جلوس کے اہتمام کو، جیسا کہ ابھی سعید قادری صاحب نے کہا کہ 19 سپٹمبر کو، یعنی بجائے 16 سپٹمبر کے، کیونکہ ہمارا جلوس ہوا کرتا تھا اس کو پوسٹ پون کر جلوس کو پوسٹ پون کر 19 سپٹمبر کو رکھا گیا ہے، اور پھر دوسرے مطلب 16 کے بعد 17 کے دن جو ہے دوسرے برادران وطن کا جلوس ہے، تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کسی قسم کا کوئی کلاشز نہ ہونے کے لیے یہ طے کیے حکمت عملی کے ذریعے کہ 19 سپٹمبر کو جلوس شایان شان طریقے سے شاخان رسول کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے سروں کے سمندروں کے ساتھ جو ہے تاریخی مکہ مسجد سے نکل کر تمام ایریوں سے آ کر جو ہے مکہ مسجد کے پاس جمع ہوں گے۔ مکہ مسجد کے پاس جو ہے حزب صدر صاحب کے طے کردہ جو ہے اس کے مطابق لائحہ عمل کے مطابق کون جھنڈی دکھائیں گے وہ جھنڈی دکھائیں گے، جو بھی اعلان کیا جائے گا۔ اس کے بعد جلوس آگے بڑھتا ہوا چار مینار، گلزار ہاؤس، پتھر گٹی، مدینہ بلڈنگ سے ہوتا ہوا نیا پل کے جو ہے سالار جنگ میوزیم کے تاریخی ایریا کو کراس کرتے ہوئے دارالشفا سے پھر پرانی حویلی جو ہے میرالہ منڈی سے ہوتے ہوا، کوٹلے علیجہ اعتبار چوک سے ہوتا ہوا، بی بی بازار سے ہوتا ہوا، مغل پورہ جو سابقہ واٹا ہوٹل ہوا کرتی تھی اس چورسے پہ اختتام پذیر کو پہنچیں گا، اور انتہائی پرامن طریقے سے اور شایان نشان طریقے سے پھر آپ تمام صحافی حضرات کی بھی جو ہے کیمروں کی بھی نظر رہیں گی، آپ کے مخلصانہ رائے مشوروں کی بھی نظر رہیں گی، پھر آپ بھی جلوس میں شامل ہوں گے انشاءاللہ۔ بہترین طریقے سے جلوس کو اختتام کرنے کی سارے مل کر کوشش کریں گے۔ بحر کف حیدرآباد شہر سے جو امن کا پیغام جائے گا، کیونکہ ہندوستان کا دل کہلاتا ہے حیدرآباد، ناٹ تلنگانہ کا اونلی کیپٹل، ہندوستان کا دل اور گردے کے طریقے سے دیکھا جاتا ہے حیدرآباد۔ یہاں کی گنگا جمنی تہذیب، یہاں کی محبتوں بھرا ماحول، یہاں کی درگاہوں کی جو ہے قوالیوں کی گونج، نعت پاک کے نغمے، اور مسجد کے میناروں سے اذانیں، اور دوسرے مذہب کے ماننے والوں کے مندروں سے ان کی بھجن کی آوازیں، اور کسی گرجا گھروں سے جو ہے ان کے اپنے پیغامات، گردواروں سے ہمارے پیارے پیارے سردار جی بھائیوں کے جو ہے پیغامات کے ساتھ جو ہے یہ شہر پرفضا ماحول کو بنائے رکھا ہے، اور اسی ماحول کو برقرار رکھنے کے لیے میلاد کمیٹی مرکزی جو جلوس کمیٹی ہے انہوں نے یہ ڈیسیشن لیا ہے، اور ساروں کے مشورہ کر جو حق میں بہتر رہتا ہے قوم ملت کے، اس لیے کہ وہ قوم کبھی ترقی نہیں کر سکتی جس قوم میں بدامنی ہو، اور قوم وہی ترقی کر سکتی ہے جس میں امن و شانتی ہو، اور شہر بھی وہی ترقی کر سکتا ہے جس شہر میں امن ہو، ریاست بھی وہی ترقی کر سکتی ہے جس ریاست میں امن ہو، ملک بھی وہی ترقی کر سکتا ہے جس ملک میں امن و امان برقرار ہو۔ تو اس لیے ہماری سب میں پہلے پریفرنس یہ ہے کہ امن شانتی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اس کو پوسٹ پون کیے ہیں جلوس کو۔
जश्न आज़ादी हिंद के ज़िमन में मीना हॉस्पिटल की खुसूसी पेशकश। आइए अमराज से आज़ादी व छुटकारा पाएं। 15 जुलाई ta 15 अगस्त मुफ्त हेल्थ कैंप। गरीब व जरूरतमंद मरीजों के लिए खुशखबरी। तमाम अकसाम के मुआयनाजात पर 20% डिस्काउंट। रजिस्ट्रेशन जारी है। माहिरीन तिब व सेहत से मुफ्त मुशावरत। सेहतमंद मुआशरे की तश्कील का जामिन। आलमी शोहरत याफ्ता डॉक्टर्स की खिदमत। बेहतरीन इलाज व मुआलजे की सहूलतें। असरी तकाज़ों और मिशनरी से लेस शानदार दवाखाना। आवाम की खिदमत थी मीना हॉस्पिटल का नस्बुलैन। मीना सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, शूरमपल्ली, राजेंद्र नगर, पिलर नंबर 254, हैदराबाद।